बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हज़रत इमाम अली मकाम यजीद पर तो कोई ज़ाहरी फतह हासिल ना कर सके, ना ही यजीदी सिपह सालार उमर बिन साद की फौजों को शिकस्त दे सके, लेकिन हकीकत शनास निगाहें देखती हैं कि असल फतह किसको हासिल हुई और हकीकी कामयाबी से कौन हमकिनार हुआ। यजीद ने तो तलवारों की चमक से इंसानी जिस्मों पर हुकूमत की, मगर हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हा का शेर तस्लीम और रजा की रूहानी कुव्वत से इंसानों की दिलों पर आज भी हुकूमत कर रहा है। मैदान करबला में इमाम हुसैन के जवां बेटे की लाश पर घोड़े दौड़ाए गए और आपके मासूम लख्त जिगर ने आपकी झोली में दम तोड़ा और फिर उनका अपना सर मुबारक भी नेज़े पर चढ़ गया। दुनिया वालों ने आले मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नौनिहालों को मैदान करबला में खाक को खून में तड़पते देखा, मगर दुनिया वालों को अभी ये देखना बाकी था कि खुदाई ताकत की खामोश तलवार जब जालिम इंसानों के सरों पर चमकती है तो फिर उनका नामो निशान तक मिटा देती है। चनाचे मुख्तार सकफी, जो कि ना तो किसी सल्तनत का बादशाह था और ना ही किसी ममलकत का हुक्मरान था, अगर था तो वो मुहिबान अहले बैत में से था। मारकर करबला के दौरान तमाम मुहिबान अहले बैत को यजीद की जानिब से कैदो बंद की सऊबतें बर्दाश्त करनी पड़ रही थीं। इन्हीं मेहबान अहले बैत में से एक मुख्तार सकफी था, जो कि जेल में था। मुख्तार सकफी नहायत ही बेसरो सामानी के आलम में इमाम हुसैन की हमायत में उठे और फिर कुदरत ने उनका साथ दिया और एक मामूली से इंसान को कूफे का हाकिम बना दिया। मुख्तार सकफी ने कूफे का हाकिम बनने के बाद जो पहला हुक्म जारी किया वो ये था कि जिसके घर से भी कातलाने हुसैन की निशानदही हो और जिसने भी जालिमों को पनाह दी हो, उसके मकान की बुनियादें तक उखाड़ दी जाएं और पनाह देने वालों के बाल बच्चों को भी तह तीख कर दिया जाए। अल्लाह की शान बेनियाजी का तमाशा तो देखे कि आज से कुछ ज़माने पहले इस कूफा में इब्ने ज़ियाद ने ये ऐलान करवाया था कि जिस घर से हज़रत मुस्लिम और उनके बच्चों की इत्तला मिले, इस घर को मुस्मार कर दिया जाएगा। और आज इसी कूफा में मुख्तार सकफी का ये ऐलान होता है कि जिसने भी कातलाने हुसैन को पनाह दी, इसकी गर्दन उड़ा दी जाए। आज मुख्तार के इस खौफनाक ऐलान से आज मुख्तार के इस खौफनाक ऐलान से यजीदी कांप उठे और मैदान करबला जुल्म सितम करने वाले पहाड़ों में और जंगलों में जा छुपे। मगर वो ये नहीं जानते थे कि कहरे इलाही जब करवट लेती है तो फिर कौम लूत को सफ़े हस्ती से मिटा कर रख देती है। मुख्तार की फौज ने हर तरफ तलाश शुरू कर दी, फिर किसी को तह खाने से, किसी को गार से और किसी को जंगल से पकड़कर शाम से पहले पहले तमाम कातलाने हुसैन को मुख्तार सकफी के सामने हाजिर किया गया। सबसे पहले यजीदी फौज के सिपाहसालार उमर बिन साद की बारी आई। उमर बिन साद को देखकर मुख्तार की आंखों में खून उतर आया और गरज कर बोले कि ए दुनिया के जलील कुत्ते, बता कि तुझे कौन सी सजा दूं जिससे मेरी और उम्मत मुस्लिमा के दिलों की वो आग ठंडी हो जाए जो तेरे नापाक हाथों ने करबला के मैदान में लगाई थी। उमर बिन साद ने हाथ जोड़कर इल्तिजा की, मैं बेकसूर हूँ, मैं यजीद और इब्ने ज़ियाद के हुक्म के आगे मजबूर था, मुझ पर रहम करो। मुख्तार उमर बिन साद की इस गुफ्तगू से और भी भड़क उठे और कहा, मेरे आका हुसैन कितने अजीम और बहादुर निडर थे, जिन्होंने अपनी आंखों से तुम्हारे जुल्म को देखा और फिर भी उन्होंने तुम्हारे आगे रहम की दरख्वास्त नहीं की। फिर आपने हुक्म दिया कि इसके बेटे को लाया जाए और इसके बाप के सामने इसकी गर्दन उड़ा दी जाए, ताकि जालिम को मालूम हो कि अकबर की लाश को तड़पता देखकर इमाम हुसैन के दिल पर क्या गुजरी होगी। हुक्म की तामील की गई और उमर बिन साद के बेटे की लाश इसकी आंखों के सामने तड़पने लगी। खुद उमर बिन साद रहम की दहाई दे रहा था, यहाँ तक कि जल्लाद ने तलवार से इसका काम भी तमाम कर दिया। उमर बिन साद को जुल्म और सितम की सजा देने के बाद मुख्तार ने शिमर से कहा, तू ही वो बदबख्त इंसान है जिसने नवासा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक छाती पर चढ़कर गले पर खंजर चलाया था। वो नापाक हाथ मेरे सामने कर जिससे तूने खंजर उठाया। शिमर रोने लगा और कहने लगा कि मुझे उमर बिन साद ने मजबूर किया था। मुख्तार ने डांट कर कहा, तुझे शर्म आनी चाहिए, फातिमा के लाल ने मुस्कुराकर जान दी और तू रो रहा है। फिर शिमर ने दरख्वास्त की कि मैं इस वक्त बहुत प्यासा हूँ, 2 घूंट पानी पिला दो। तो मुख्तार ने फिर कहा,
اے ذلیل کتے، کیا تو نے جگر گوشہ بطول کو خنجر چلانے سے پہلے پانی پلایا تھا جو آج مجھ سے پانی کی بھیک مانگ رہا ہے؟ شمر نے ہاتھ آگے کیا۔ مختار نے تلوار مار کر اس کے دونوں ناپاک ہاتھ اس کے جسم سے جدا کر دیے اور شمر کے دونوں ہاتھ زمین پر تھے۔ پھر مختار سقفی نے خود شمر کے گلے پر خنجر چلا کر اسے جہنم واصل کر دیا۔ شمر کو اس کے کیے کی سزا دینے کے بعد مختار سقفی نے حرملہ سے کہا، کیا تو ہی وہ شکی و قلب انسان ہے جس نے امام علی مقام کی جھولی میں معصوم علی اصغر کے حلق میں تیر مارا تھا؟ اسے میرے سامنے کھڑا کرو۔ اور پھر مختار نے فوجیوں کو حکم دیا کہ اس پر تیروں کی بارش کر دی جائے اور آخری تیر اس ظالم کے حلق سے آر پار ہو گیا۔ حرملہ کی لاش ابھی زمین پر تڑپی رہی تھی کہ خولی کو لایا گیا۔ خولی کو دیکھ کر مختار کا خون کھول اٹھا، آنکھیں غصے سے سرخ ہو گئیں اور گرج کر بولے، یہ ہے وہ سنگ دل اور دشمن خدا جس نے امام پاک کے سینہ مبارک پر برچھا مارا اور پھر نواسہ رسول کا سر اقدس نیزے پر چڑھایا۔ ابن زیاد کے پاس اسی کوفے میں لایا، اگرچہ اسے جتنی سزا دوں میرا کلیجہ ٹھنڈا نہیں ہوگا، مگر اس کی سزا یہ ہے کہ پہلے اس کے دونوں ہاتھ کاٹ دیے جائیں اور پھر دونوں پاؤں اور پھر اس کے سینے میں برچھا مارا جائے، اس کو بھی واصل جہنم کیا جائے اور پھر اس کا سر کاٹ کر نیزے پر چڑھا کر میرے سامنے لایا جائے۔ ابن زیاد گلستان فاطمہ کی ہری بھری شاخوں کو کاٹ کر اور اس کے مہکتے ہوئے پھولوں کو توڑ کر پھر یزید سے موصل کی حکومت اور اس ظلم و ستم کے انعام میں حاصل کر کے ہر طرف سے بے خوف ہو کر بیٹھا ہوا تھا، مگر اس ظالم کو یہ معلوم نہ تھا کہ خدا کی لاٹھی بے آواز اور اس کا قہر خاموش ہے، اور اسے یہ بھی معلوم نہیں تھا کہ یہ کسی بھی صورت میں نمودار ہو چکا ہے اور اس کی اشاروں پر ناچنے والے عمر بن سعد اور خولی بن یزید اپنے ظلم کی سزا پا چکے ہیں۔ مختار سقفی نے ابراہیم بن مالک اشتر کو حکم دیا کہ باری فوج کے ساتھ ابن زیاد پر حملہ کر دیا جائے، زندہ یا مردہ میرے سامنے پیش کیا جائے۔ چنانچہ ابراہیم بن مالک اشتر نے ابن زیاد پر حملہ کر دیا۔ اگرچہ ان کے پاس سامان جنگ کم تھا اور فوج بھی تھوڑی تھی، مگر چونکہ قدرت ان کے ساتھ تھی اور منشائے قدرت یہی تھی کہ قاتلان حسین کو ان کے ظلم و ستم کی پوری سزا دی جائے، اس لیے ابن زیاد کثیر تعداد میں ہونے کے باوجود نامقابلہ کر سکا اور ابراہیم کے ہاتھوں قتل ہو گیا۔ پھر اس کا سر بھی نیزے پر چڑھا کر کوفہ میں مختار سقفی کے سامنے لایا گیا۔ یزید کے ان فوجی افسروں کو ختم کرنے کے بعد مختار نے حکم دیا کہ اب ہر وہ شخص جو کہ کربلا میں عمر بن سعد کے ساتھ تھا اس کو بھی قتل کر دیا جائے اور نہر فرات پر قبضہ کرنے والوں، لاشوں پر گھوڑے دوڑانے والوں اور تیر چلانے والوں تک کا خاتمہ کر دیا جائے۔ جب مختار تمام دشمنان اہل بیت اور قاتلان امام حسین کو واصل جہنم کر چکا تو فرمانے لگا کہ ان کے ان سزاؤں سے میری آگ ٹھنڈی نہیں ہوئی، یہ تو میں نے صرف اپنا فرض ادا کیا ہے، اصل سزا تو ان کو میدان حشر میں ملے گی۔ میدان کربلا میں آل مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھوکا پیاسا شہید کرنے کے بعد آخر یزید پر بھی وہ وقت آ ہی گیا جس سے وہ نہ بچ سکا۔ کوئی بادشاہ نہیں بچ سکتا اس سے، اور نہ ہی کوئی فقیر اور نہ ہی کوئی ولی اور نہ ہی کوئی پیغمبر، یعنی موت کا وقت یزید کو معمولی سا درد جسم کو جھنجھوڑ کر رکھ دیتا، مگر چونکہ یہ درد ظلم کی سزا کے عوض تھی اس لیے عذاب الہی بن گئی۔ یزید 3 دن اور 3 راتیں بستر مرگ پر تڑپتا رہا، پانی کا قطرہ منہ میں ڈالا جاتا تو وہ بھی تیر بن کر حلق میں اتر جاتا، روٹی کا ٹکڑا کھاتا تو تلوار بن کر پیٹ میں جاتا۔ آخر 3 دن تک اس عذاب میں مبتلا رہنے کے بعد یہ بدبخت بھوکا پیاسا ایڑیاں رگڑ رگڑ کر جہنم واصل ہو گیا۔ مرنے سے پہلے یزید نے اپنے بیٹے معاویہ کو بلا کر امور سلطنت کے متعلق کچھ وصیتیں کرنی چاہییں، مگر ابھی اس نے شروع ہی کیا تھا اور معاویہ چلا اٹھے اور کہا، جس حکومت کی بنیاد اہل بیت کے خون سے رکھی گئی ہو میں اس حکومت میں تھوکتا ہوں۔ پھر بھی یزید کے مرنے کے بعد لوگوں نے زبردستی اس کے بیٹے معاویہ کو تخت پر بٹھا دیا، لیکن ابھی بیٹھا ہی تھا کہ چیخ مار کر یہ کہہ کر اٹھ گیا کہ تخت سے حسین کے خون کی بو آتی ہے۔ معزز سامعین، آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے، انشاءاللہ کل نئے موضوع کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے خدا حافظ۔